हेलो एवरीवन, दिस इज नदीम फ्रॉम इलेक्ट्रो हब। आज की वीडियो आपको पता है कि R32 गैस जो है एक इन्वर्टर एसी की गैस है जो कि एसी जितने भी एसी हैं या कि आपके एयर कंडीशनर जितने भी हैं उनमें जो गैसेस यूज़ होती हैं उसमें ख़ास तौर पे R32 गैस जो है उसके हवाले से आजकल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है कि क्या ये गैस आपके घर में ब्लास्ट कर सकती है या ये फ्लेमेबल है नहीं फ्लेमेबल। इस पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन चल रही है। बहुत ज़्यादा वीडियोस देखने के बाद मैं भी इस पॉइंट पे पहुंचा हूं कि अपनी राय का इजहार मैं भी ज़रूर करूं। इस पे बहुत ज़्यादा तहकीक की है मैंने भी अपने तौर पे। ज़ाहिरी बात है कि मैं भी इस शोबे से वाबस्ता हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो मैंने भी प्रोवाइड करनी होती है। तो मैं भी अपनी एक राय के तौर पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना चाहूँगा जिसमें कुछ इस तरह की वीडियोस भी अपलोड की गई हैं डिफरेंट लोगों की तरफ से कि जी फलां जगह पे एसी ब्लास्ट हो गया तो वो R32 जो गैस है वो उसकी वजह से हुआ है। या बाद में पता चलता है जी इसमें कुछ और भी र्यूमर्स हो सकते हैं कि जो आपकी नेचुरल गैस है उसकी वजह से हुआ या शॉर्ट सर्किट की वजह से हुआ। ये बहुत सारे र्यूमर्स बाद में क्रिएट होते हैं लेकिन वक्ती तौर पे जो गैस की वजह ये जो रीज़न है वो दी जाती है। इस पे हमारे जो एंकर पर्सन है इकरारुल हसन उन्होंने भी एक वीडियो बनाई है। उन्होंने भी अपने खदशात का इजहार किया है। उन्होंने जस्ट एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है कि इस तरह के र्यूमर्स जो हैं उनको सुनने को मिले हैं जो कि बात कर रहे हैं कि मुबैना तौर पे ये चीज़ सामने आई है। मुबैना वर्ड होता है कि ये सिर्फ सुनी सुनाई बात होती है जिसका कोई अथेंटिक प्रूफ नहीं होता। तो अब R32 जो गैस है इसका कुछ अगर इंफॉर्मेशन इसके बारे में इसके जो करेक्टरिस्टिक्स हैं उसके बारे में बात की जाए तो ये फ्लेमेबल गैस है। ये गूगल पे जब भी हम सर्च करते हैं कि R32 गैस जो है फ्लेमेबल है या नहीं है तो गूगल हमें फौरी बताता है कि ये फ्लेमेबल है। लेकिन आगे उसका अगर टेम्परेचर देखें कि ये किस टेम्परेचर पे फ्लेमेबल है वो एक अलग एक स्टोरी है। 648 डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर हो तो ये फ्लेमेबल होती है, अदरवाइज ये फ्लेमेबल नहीं है। बहुत सारे चैनल्स ने, बहुत सारे टेक्नीशियंस ने, बहुत सारी कंपनीज ने ये प्रूव भी किया है कि ये इसको लाइव ऑन करके मैं भी आपको साथ वीडियो में दिखा रहा हूँ कि R32 गैस को ओपन करके उसके सामने लेटर चलाया जा रहा है लेकिन वो उसमें बिल्कुल वो शोला नहीं पकड़ रही क्योंकि ये डायरेक्ट शोला नहीं पकड़ती। ज़ाहिरी बात है डिफरेंट कंपनीज, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज जैसा कि ग्री है, हायर है, डॉलस है, इको स्टार है, ये तमाम कंपनीज R32 गैस यूज़ कर रही हैं क्योंकि ये एक तो इको फ्रेंडली गैस है और ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली होने की वजह से तकरीबन जो यूरोपियन ममालिक हैं उनमें 92% तक यही यूज़ होती है और 90% तक इंडिया में भी ये यूज़ हो रही है जितने भी उनके एयर कंडीशनर कंपनीज है। इससे पहले R22 गैस यूज़ होती थी और R410 यूज़ होती थी लेकिन अब R32 पे तकरीबन 2025 में R32 पे तमाम कंपनीज ने शिफ्ट हो जाना है। तो ये कह लें कि गवर्नमेंट की तरफ से और SOP भी बनाया जा रहा है। Right. अब ये जो R32 गैस है 2025 से ऑनवर्ड ये रिस्ट्रिक्शन लगा दी जाएगी कि R32 गैस के अलावा बाकी तमाम गैसेस जो हैं जो कि बैन कर दी जाएंगी। ये इसके 2-3-4 फ़वाइद ये हैं कि एक तो ये इको फ्रेंडली है जो सबसे मेन चीज़ है इसकी। दूसरी ये नॉन फ्लेमेबल है, फौरी तौर पे ये आग नहीं पकड़ती। ऊपर इसके अलावा ये इसका जो कूलिंग इसकी कैपेसिटी है ये बाकी गैसों से तकरीबन 1.5 से 2 गुना ज़्यादा है। 648 डिग्री सेल्सियस से मुराद है कि आपका जो एल्युमिनियम होता है जो जिस बॉइलिंग पॉइंट पे, मेल्टिंग पॉइंट पे वो मेल्ट होता है ये वहाँ जाके फ्लेमेबल बनती है, अदरवाइज़ ये फ्लेमेबल नहीं है। वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है, बार बार दिखाया जा रहा है और डिफरेंट चैनल्स पे भी ये दिखाया गया है कि R32 गैस को ऑन करके आगे लेटर भी चलाया जाता है तो ये फ्लेमेबल नहीं होती। अब बात आती है कि जो एसी वगैरह फट रहे हैं तो उनका क्या वजह हो सकती है। अब ऐसा है कि जो 2-3 वीडियोस मैंने देखी हैं उनमें कुछ एसी जो है ना बहुत पुराने हैं, जबकि R32 गैस जो है ये तकरीबन 5-6-7 साल से ये यूज़ होना शुरू हुई है
اس سے پہلے ڈفرینٹ R22 اور 410 اور ڈفرینٹ اور طرح کی گیسز یوز ہوتی تھیں، ان کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ سیکنڈ آپشن اس میں یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہمارے آپ کو پتہ ہے کہ اے سی کے علاوہ شارٹ سرکٹ گھر میں ہوتا ہے، تو کسی پردے کو یا کسی کپڑے کو یا صوفے کو اس طرح آگ لگتی ہے تو وہ پورے کمرے میں پھیل جاتی ہے۔ سیکنڈ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو ہماری نیچرل گیس ہے وہ کسی وجہ سے اس کا کوئی پائپ لیک ہے یا کوئی ایسی چیز ہے، تو وہاں پہ اس کی وجہ سے اگر آپ کے کمرے میں آگ لگتی ہے یا دھماکہ ہوتا ہے تو یہ آپ کا کمرہ، ظاہری بات اس میں اے سی بھی زد میں آئے گا۔ تو یہ سارے مسئلے جب بات کی جاتی ہے کہ کیا ہو سکتا ہے، اس میں کیا کیا کازز ہو سکتی ہیں اس دھماکے کی کہہ لیں یا اس آگ لگنے کی، تو اس میں اے سی کو بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اور سب سے مین چیز جو آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی بھی برانڈ یا کوئی چیز چل رہی ہوتی ہے تو اس کے خلاف پروپیگنڈا ہمیشہ ہر دور میں رہا ہے۔ اب R32 گیس جو ہے وہ کچھ برانڈز ایسے ہیں جو کہ اس ٹائم لیڈنگ برانڈز ہیں، جو کہ اے سی میں ہیں یا اس طرح کی اپنی وائٹ گوڈز میں ہیں، الیکٹرانکس برانڈز۔ ان کے جو الٹرنیٹ برانڈز ہیں وہ اس چیز کو یوز کرتے ہوئے اس چیز کا پروپیگنڈا کرنے کی پوری اس میں بیک سپورٹ کرتے ہیں تاکہ اس چیز کو برا کہا جائے، تاکہ لوگ سرچ کریں کہ یہ R32 گیس کن برانڈز میں یوز ہوتی ہے اور پھر اس کی نیگیٹو گروتھ ہو، اس کے نیگیٹو امپیکٹ بنے، اور ظاہری بات ہے الٹیمیٹلی ان کو فائدہ ہوتا ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کا ایک یہ پہلو بھی ہے کہ اس چیز کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے۔ جیسے کہ فار ایگزامپل ہم آپ کو پتہ ہے ہمارے اگر بات کریں سیاسی طور پہ، تو سیاسی طور میں بھی ایک کو پارٹی ہے وہ اس طرح کا کوئی پروپیگنڈا کرواتی ہے جس سے دوسری پارٹی کو نقصان ہوتا ہے، الٹیمیٹلی وہ فرنٹ فٹ پہ نہیں ہوتی، لیکن نقصان اس کو دوسری پارٹی کو ہو رہا ہوتا ہے اور فائدہ دوسری کو ہو رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح برانڈز کا بھی آپس میں کمپٹیشن ہوتا ہے، تو کچھ برانڈز جو ہیں وہ سپورٹ کر کے باقاعدہ پیڈ پروموشن کر کے تو اس طرح کے پروپیگنڈے کرتے رہتے ہیں۔ یہ کوئی فلیمیبل نہیں ہے، اس سے دھماکے نہیں ہوتے، اس سے ایکسپیریمنٹ 100% کر کے میں آپ کو اتھینٹک بات بتا رہا ہوں کہ R32 گیس جو ہے وہ آئندہ فیوچر R32 گیس کا ہی ہے۔ تو ایئر کنڈیشنر اب ہمارے جو سب سے پہلی بات ہے، ہر گھر میں گاڑی اور موٹر سائیکل ہے، اس میں سب سے زیادہ جو آبجیکٹ ہوتا ہے پوری دنیا میں فلیمیبل وہ ہے پیٹرول۔ ہم اس پہ ہر وقت ہوتے ہیں، ہر وقت ہم اس کی زد میں ہوتے ہیں، لیکن اس کی احتیاط ہوتی ہے تو اس چیز میں ہمیں کوئی نقصان نہیں ہے۔ تو اگر ہم اس چیز کو تھوڑا سا اس کا یہ بھی لیں کہ جی اس میں گیس ہے پھر بھی وہ ہوتی تو ہارمفل ہے نا، تو اس کی احتیاط کریں آپ۔ جب آپ کو چاہیے ہو اے سی چلائیں، جب نہیں چاہیے تو بند کریں۔ ویسے بھی اے سی آپ کو پتہ ہے کہ کوئی اتنی اچھی چیز بھی نہیں ہے، بس اس کو کہہ لیں کہ تھوڑے کمفرٹ کے لیے یوز کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں تمام اسپیکٹس کو دیکھتے ہوئے ہمیں ریلیکس ہونا ہے، پریشان نہیں ہونا۔ کمپنیز نے اربوں خربوں روپے لگائے ہوئے ہیں، وہ ریسرچ کے بغیر کبھی بھی کوئی چیز یوز نہیں کرتے۔ اس لیے آپ لوگ تحمل سے ریلیکس ہو جائیں۔ R32 گیس کے ساتھ، R22 گیس کے ساتھ، R410 گیس کے ساتھ جو بھی پروڈکٹس ہیں آپ ان کو یوز کریں، ایسی کوئی پرابلم اس میں نہیں ہے، اور آپ ایزیلی R32 گیس پروڈکٹ جس میں یوز ہوئی ہے وہ بھی بائی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میرا یہ فرض تھا کہ میں اپنے ویورز کو یہ ضرور اس کے بارے میں گائیڈ کروں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن ضرور پریس کر لیں تاکہ نئی انفارمیٹیو ویڈیوز بھی آپ تک بآسانی پہنچ جائیں۔